इमरान खान साहब की रिहाई होने जा रही है मुमकिन मुबैना तौर पे ये मुमकिन होगा खान और साहब की रजामंदी के साथ। खान और साहब दोनों मान चुके हैं, ये कहना है। एक स्टोरी आपके साथ शेयर कर रहा हूं। रिपोर्टेडली एक जराये के मुताबिक, अपनी एक खबर के मुताबिक आपको बता रहा हूं कि खान साहब ने जो अपनी मुज़ाकराती टीम को ये इजाज़तनामा जारी किया, ये परवान जारी किया है कि आप ये परवाना लेके जाएं और इन राइटिंग ले लें, जिसके ऊपर उन्होंने 3 मुलाकातें मांग ली थी कि खान साहब से बाकायदा हम मुशावरत के बाद आपको लिखने की पोजीशन में होंगे कि जो मुतालबात हमने आपसे किए और जो हमने माफीनामा की आपके साथ जो किस्त नंबर 1 जारी किया है, उसके लिए हमें खान साहब से पहले मुलाकात करनी होगी, उनसे रजामंदी लेनी होगी। अगर खान साहब गो हेड देंगे तो हम आपको ये इन राइटिंग देंगे या इस पोजीशन में होंगे, क्योंकि इससे पहले जो सिलसिला चल रहा था वो था कि ये गैर मुनासिब है, नामुनासिब है और इसका कोई जवाज नहीं है कि हम लिख के क्यों दें। जो मुलाकातों में हमने आपको वर्बली बोला है वही आप हमारा इन राइटिंग समझे। लेकिन आज की जो खबर है उसके मुताबिक आज ही आपको बताता हूं कि आज ये मुमकिन क्यों हुआ। अब आपने शेख रशीद साहब का एक जो जुमला होगा वो पढ़ा होगा कि उन्होंने बोला है कि जो बड़े हैं वो अपने गरीबों को, जो ताकतवर है उनका इशारा उस तरफ था कि जो बड़े हैं वो अपने जो गरीब हैं उनको माफ़ कर दें, यानी अपने छोटों को माफ़ कर दें। और इनका इशारा जो था वो इमरान खान साहब की तरफ था कि ये गरीब लोग हैं, ये जो हैं वो नादान है, इनसे गलती सरजद हो गई है। अब बच्चे गलतियां करते हैं तो बड़े माफ़ करते हैं, और जो बड़े हैं वो सबको मालूम है कि वो कौन से बड़े हैं, जो हमेशा से बड़े हैं और हमेशा ही बड़े रहेंगे। और उनका कद भी बड़ा है, हमेशा से बड़ा है, क्योंकि उनके अफ़ाल अमाल बड़े हैं, क्योंकि उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया है, जिसकी वजह से हम इस मुल्क में सांस लेते हैं आज़ादी के साथ। बाकी नहीं तो मुल्कों का आपको हाल मालूम है। अब खान साहब और साहब, वो जो साहब हैं, असल स्टोरी ये नहीं है। असल स्टोरी ये है कि वो जो इमरान खान साहब हैं उन्होंने कहा है कि हम लिखने की पोजीशन में इसलिए आ गए हैं कि भाई हर तरह की गारंटी, वो जो मामला था कि किसी तरीके से मुज़ाकरात हो जाए, वो मुज़ाकरात हुए। अब वो किसी तरीके से ये है कि मुझे किसी तरीके से भी बस बाहर लाया जाए, मेरी जुबान बंदी हो, मुझे हर तरह से मैं गूंगा हो जाऊं, मुझे आप किसी तरीके से मुल्क के खिलाफ बकवास जहर उगलते नहीं पाएंगे। बस मेरी रिहाई मुमकिन बना दें, मुझे इस जेल से छुटकारा दे दें, मुझे आज़ाद कर दें, और आप चाहे हाउस अरेस्ट करें। ये हालांकि इनके अपने बनाए हुए बयानियां हैं, जिसके तहत कहा जाता था कि खान नहीं मान रहा, और खान नहीं मान रहा। अब बात ये नहीं थी, साहब नहीं मान रहे, और साहब अभी भी नहीं मान रहे। साहब कहते हैं कि सदके दिल से माफी मांगो कौम से, अपनी गलतियों पे पशेमानी स्टार शो करो, और उसके बाद फिर आओ इस बात पे कि जो जहर तुमने सराहत जो कर गया हमारे माशरे में, जो हमारे नौजवानों में सराहत कर गया है। और उससे साथ मैं आपको एक और एक जोड़ दूं यहाँ पे खबर, वो ये है कि शेर अफजल मरवत वो बोलते हैं जनाब कि पीटीआई को बड़ा धचका और नुकसान पहुंचाने वाले ये जो डॉलर खोर यूट्यूबर हैं, जिनको वो हराम खोर कहते हैं, असल में तो हराम खोर कह रहे हैं, उन्होंने बाकायदा नाम लिया है एक शख्स का जिसका नाम है आदिल राजा उर्फ बाजा। अब ये लोग, और मोहित पीरजादा हो गया, इमरान रियाज हो गया, ये सदीक जान हो गया, और बाहर बैठे साबर शाकिर हो गए, इस तरह के वो लोग, शहबाज गिल हो गया, या हर वो शख्स जो बाहर इस तरह से, जैसे सियासत.pk से मुबैना तौर पे वो भी बंदा गायब हो गया, बाहर चला गया। अब ये सारे जितने डॉलर खोर हराम खोर यूट्यूबर हैं, ये सारे बाहर बैठ के एंटी एस्टेब्लिशमेंट और एंटी रियासत जो है वो बयानियां बनाते हैं और इस्तेमाल करते हैं पीटीआई को। ये उनका बयानिया है। असल में इसमें कुछ सदाकत इसलिए भी है क्योंकि जो नाम इन्होंने कमाए हैं वो पीटीआई से जुड़ के बनाए, क्योंकि खान साहब का जो बयानिया था वो बड़ा एक दहशतगर्दी वाला अप्रोच वाली थी, एग्रेशन था, कि आपने जैसे ही आप उतरे, आपने जस्टिन ट्रूडो वाला जो है वो फॉर्मूला नहीं अपनाया कि इज्जत के साथ आप खुद रिजाइन करते, असम्बली से बर्खास्त होते और किसी और को मौका देते कि यार मैं नाकाम हो चुका हूं, मेरी हुकूमत में से अगर कोई इतना अच्छा है या कोई बेहतर समझते हैं तो ऑप्शन ले लें। लेकिन खान साहब ने फर्स्ट टाइम हिस्ट्री में अपना नाम रिकॉर्ड करवाया तो जलालत में, और वो भी रिकॉर्ड करवाया तो सिर्फ बेइज्जती में, कि यार मैं वो शख्स हूं जिसको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस एक जमहूरी तरीके से, आईनी तरीके से उठा के बाहर फेंका गया और मुझे रुखसत किया गया। और जब मैं एक डायरी से लेके जा रहा था तब भी मुझे शायद मालूमात के मुताबिक, जराया के मुताबिक मुबैना तौर पे थप्पड़ रसीद हुए। अब ये मैं नहीं कह रहा, ये जो रिपोर्ट करने वाले इन्होंने कहा था।
تو اب اگر آپ عزت سے آتے تو شاید آپ کا نام ہوتا اس طرح جہاں محب وطن میں ہم ڈالتے. آپ نے مجیب الرحمان والا معاملہ چلایا, تب بھی آپ کے اوپر جو فتوے لگے آپ کو خود معلوم ہے. کبھی آپ اس کو محب وطن کہتے ہیں, کبھی آپ غدار کہتے ہیں, کیونکہ اگر وہ کسی پہ فٹ ہو تو وہ غدار ہے, آپ پہ فٹ ہو تو محب وطن ہوتا ہے. اب خان صاحب نے یہ جو ڈرامہ رچایا, اور ان کی جو پوری کلٹ نے ڈرامہ رچایا کہ جناب سول نافرمانی جاری رکھیں گے. اچھا, مذاکرات بھی کرنے ہیں, مان بھی گئے ہیں خان صاحب, زبان بندی پہ بھی مان گئے ہیں, اور بھائی وہ نہیں مان رہے تھے, اب صاحب بھی مان رہے ہیں, یہ ان کا کہنا ہے. لیکن اصل بات میں آپ کو بتاتا ہوں, وہ یہ ہے کہ خان صاحب لیٹے پڑے ہیں, منتیں ترلے کر رہے ہیں, ہر طرح سے این آر او مانگ رہے ہیں, ڈیل مانگ رہے ہیں, ڈیل مانگ رہے ہیں, لیکن وہاں سے ایک ہی جملہ آتا ہے کہ تم نے جب تک اپنے گناہوں کا کفارہ اگر نہ کیا, معافی نہ مانگی, قوم کو جس زہر پہ تم نے لگا دیا ہے, وہ تب تک یہ واپسی کا راستہ نہیں ہے, کیونکہ آئین اور قانون کے مطابق یہ حکومت چلے گی اور یہ ملک چلے گا, ریاست چلے گی, اور کسی طرح کی ڈیل ڈھول ڈھال نہیں ہوگی. یہ جو شادیانے بجانے والے لوگ ہیں, یہ جو ڈھول بجا رہے ہیں, تھاپ رہے ہیں, اور یہ راگ لاپ رہے ہیں, ناچ رہے ہیں, گھنگرو توڑ رہے ہیں, ان کو توڑنے دیں. اب اگر آپ زبان بندی کی بات کرتے ہیں تو زبان بندی کا کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ کے جتنا جھوٹ تھا, صراحت کرنا تھا, وہ کر گیا معاشرے میں, جو گندگی پھیلانی تھی وہ پھیل چکی ہے. اب خان صاحب آپ خود معافی مانگیں, ساتھ اس کلٹ کو سمجھائیں, خواب ہی ہوں گے جو آخری بندے ہوں گے, نہیں تو یہ تو آپ کے ماں بہن کے اوپر بھی آ جائیں گے, کیونکہ یہ اپنے ماں باپ کو نہ چھوڑے تو آپ کیا چیز ہے. لیکن آپ کے لیے ایسا کیا ہے تو شاید آپ وہ بندے ہوں جو ان کو سمجھا سکیں کہ یار جو زہر پہ میں نے تمہیں لگایا تھا, ڈیوٹی سمجھا کر کے, یہ فرض ہے کہ آپ نے جو ہے نا دن رات زہر اگلنا ہے, فوج کے خلاف, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, ریاست کے خلاف, اور جو ہے وہ گندگی پھیلانی ہے, جھوٹ پھیلانا ہے, ڈس انفارمیشن مس انفارمیشن پھیلانی ہے. آپ کے نام پہ لوگ پی ٹی اے سے پیسہ کما رہے ہیں. شاید یہ واپسی کا راستہ آپ خود ہی بنائیں, اور وہ ایک ہی صورت میں ہے, ملک کے ساتھ, ریاست کے ساتھ وفاداری, معافی مانگیں, قوم سے معافی مانگیں, قوم کو بتائیں کہ یہ جو زہر میں نے کیا ہے وہ کسی ایجنڈے کے تحت کیا ہے. معافی مانگنے کے بعد اگلا عمل چلائیں تو آپ کو ویلکم بھی کہیں گے, ہر طرح سے آپ کو پروٹیکشن بھی ملے گی, ہر طرح سے آپ کو ساتھ بھی ملے گا, قوم بھی ساتھ دے گی, سپورٹ بھی ملے گی. لیکن یہ ایک ہی صورت میں ممکن ہے, وہ جو آپ کو بتا دیے. امریکہ جو ٹرمپ کی جو پالیسیز ہیں, جو کینیڈا کو اپنے انڈر کرنا چاہتا ہے, ریاست ڈکلیئر کروانا چاہتا ہے, اسٹیٹ کا درجہ دلوانا چاہتا ہے, اور لوگوں میں اس نے بھام کریٹ کر دیا ہے, اور وہاں پہ ایک ادر ود ان اسٹیٹس جو ہے وہ ایک کرنے کا ایک دوبارہ ایک شوشہ چھوڑ دیا گیا, تاکہ لوگوں میں, ہمیشہ سے آپ کو معلوم ہے کہ امریکہ کا ایک بڑا ہی روایت رہی ہے, وہ ایک واردات کا طریقہ ہے کہ وہ لوگوں کو توڑتا ہے, ڈیوائڈ اینڈ رول والا طریقہ ہے. اب وہ یورپی یونین پہ حملہ آور ہونے کی کوشش کر رہا ہے, وہ اس وجہ سے کہ وہ جو ڈالر کو گریٹر امریکہ بنانے کا جو خواب ہے ٹرمپ کا, پالیسیز کچھ اس طرح ڈیزائن ہو رہی ہیں کہ وہ جو دماغی کیفیت ہے اس میں رہتے ہوئے ڈالر کو پروموٹ کرنا, بزنس کو پروموٹ کرنا, لیکن ہم پوری دنیا پہ حکومت کریں اور وہ پاورفل ہونے کا صرف ہمارے پاس ایک رہے. ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. لیکن جو لوگ توڑے گئے ہیں, جو لوگ اندر چھوڑے گئے ہیں, جو ایجنٹ چھوڑے گئے ہیں, جو بیانیہ جیسے خان صاحب نے یہاں بلڈ کیا ویسے ہی بیانیہ کینیڈا میں بھی بلڈ ہو رہا ہے, اس کے تاثرات آ رہے ہیں, جس کی صورت میں جو جسٹن ٹروڈو ہے انہوں نے بھی ریزائن کیا, اور پارٹی سے بھی پریشر تھا, لوگوں کا بھی پریشر تھا. تو یہ آپ کو اگر اپنے ملک کے لیے سوچا جائے تو وہ بہت اچھا کر رہے ہیں, لیکن اگر آپ ایز اے وائڈر اور براڈر ایک کینوس میں دیکھیں تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ ٹرمپ جو ہے وہ اینٹی بارڈر اور اینٹی اسلام جو پالیسیز رائج کرنا چاہ رہا ہے, اور جو پاکستان کو, بنگلہ دیش کو, چائنا کو یہ لمٹ کرنا چاہ رہا ہے, وہ اسی وجہ سے ہے کہ ہر طرح سے جو کنٹرول کرنے میں جو رکاوٹیں ہیں ان کو دور کر کے, ختم کر کے, صرف امریکہ اور امریکہ بہادر نظر آنا چاہیے. کیونکہ یہ لوگ خریدتے ہیں, توڑتے ہیں اور بیانیہ بناتے ہیں, اس کے بعد پھر ملک پہ اور لوگوں پہ حکومت کرتے ہیں. ایسا ہوتا ابھی فی الحال نظر نہیں آ رہا, لیکن کوشش جاری ہے. اب دوسری بات, جو مذاکرات والے ہیں, کون سائن اس پہ کرے گا, اور کون مذاکراتی ٹیم میں آگے آئے گا, اور جو اس بات پہ ان کو قائل کرے گا کہ خان صاحب جو ہیں وہ اس چیز کو جو ہے وہ آگے لے کے چلنا جانتے ہیں یا چاہتے ہیں, اور ان کی اتنی وقت ہے کہ وہ اس کو نبھا سکیں گے. یہ ایک سوالیہ نشان ہے, اور اب اس کے اوپر آپ کو بھی سوچنا ہوگا کہ کیا یہ سچ سننے کے عادی بن جائیں گے یا نہیں.